बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम। मेरी बहू की शादी को 11 साल होने को थे, लेकिन औलाद न हुई। बहुत इलाज कराया, लेकिन कोई फ़ायदा न हुआ। वो कुछ अजीब रसूम करती थी, जैसे 2 इंच बाल काट कर छत पर चली जाती, दरवाज़ा बंद करके संदूक पर बैठ जाती और 2 घंटे बाद निकलती। जब रिपोर्ट में पता चला कि वो हामिला है, मैं बहुत खुश हुई। मैं इसका बहुत ख्याल रखती थी। जब बच्चे की पैदाइश का वक्त आया, दाई नज़मा चीखें मारती कमरे से बाहर आई। मैंने फौरन भागकर संदूक खोला तो मेरे पांव तले ज़मीन निकल गई। आज से 11 साल पहले मैंने सारा को एक शादी में देखा था। वो इतनी खूबसूरत थी कि मैंने इसे अपने बेटे सलमान के लिए चुन लिया। मुझे नहीं मालूम था कि इतनी खूबसूरत चेहरे की किस्मत इतनी ख़राब होगी। हमने धूमधाम से शादी की और पहले दिन से ही मेरे दिल में पोते की ख्वाहिश बेदार हुई थी, क्योंकि सलमान मेरा अकेला बेटा था। सलमान को सारा का हुस्न भाग गया और वो इसका दीवाना हो गया। मैं भी खुश थी, क्योंकि सारा बहुत अच्छी लड़की थी। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन शादी के पहले साल तक कोई खुशखबरी न मिली तो मुझे मायूसी हुई। फिर भी मैंने सब्र और सुकून से कुछ न कहा। मैं ये जिक्र छेड़कर इनकी खुशियों भरी जिंदगी में जहर नहीं खोलना चाहती थी। देखते देखते 3 साल गुजर गए तो मैंने दोनों को इलाज के लिए कहा। वो दोनों भी औलाद की ख्वाहिश रखते थे, इसलिए इलाज शुरू कराया। लगातार 8 साल तक इलाज चला, लेकिन कोई फायदा न हुआ। डॉक्टर ने कहा कि सारा को अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी है, यानी मेडिकल साइंस के पास इसका कोई जवाब नहीं था। ये सबसे खतरनाक किस्म थी। जहाँ वजह मालूम हो उसे ठीक करना आसान है, जहाँ वजह ही मालूम न हो तो मुश्किल हो जाती है। मैंने महसूस किया कि सारा पहले जैसी चंचल नहीं रही। वो अजीब और गरीब हरकतें करने लगी। कभी तन्हाई में खुदा से बातें करती, मेरे आते ही खामोश हो जाती। कभी उसे द्वारा पड़ता और वो चीखने चिल्लाने लगती। मेरे और सलमान के लिए उसे संभालना बहुत मुश्किल हो जाता। इसकी हरकतें दिन ब दिन मशकूक होती जा रही थीं। इस सारे अरसे में मैंने सलमान की दूसरी शादी का नाम तक न लिया। फिर एक दिन सलमान से मैंने दूसरी शादी का जिक्र किया, लेकिन सारा ने हमारी बातें सुन ली और इसने मुझसे बातचीत बंद कर दी। मैं कोई संगदिल सास नहीं थी। मैंने 11 साल इंतजार किया था। अब मेरी भी मजबूरी थी। मैं अपने बेटे की गोद में औलाद देखना चाहती थी। फिर मैंने देखा कि सारा रोजाना दोपहर के वक्त घर से निकल जाती और शाम को ही वापस आती। मैंने इससे न पूछा कि वो रोजाना कहाँ जाती है। मुझे लगा कि वो अपनी माँ के घर जाती है, लेकिन इसने मुझसे बात करना छोड़ दिया था। घर में अजीब सा माहौल बन गया था। सलमान सारा दिन काम पर होता, रात को ही वापस आता। इसकी नौकरी ऐसी थी। घर में मैं और सारा थे और तनाव का माहौल बन चुका था। सारा अपनी मनमानी करने लगी। मुझसे पूछे बगैर, मुझे बताए बगैर घर से निकल जाती और सलमान के आने से कुछ देर पहले वापस आ जाती। मैंने सोचा कि इस बात की शिकायत सलमान से करूं, लेकिन मैं समझदार थी, इसलिए मैंने सुकून से बात की। सलमान ने कहा कि औलाद न होने की वजह से वो उदास हो गई है, इसलिए रोजाना अपनी माँ के पास चली जाती है और वहाँ ध्यान बटाती है। सलमान ने कहा कि इसे इजाज़त दे दें। मैं खामोश हो गई। अब घर की उदासी मुझे मार रही थी। मैंने दुआएं तेज कर दी। रात भर जाग कर अपने पोते के लिए दुआएं मांगने लगी। मैं सारी रात जाग कर दुआ करती कि या अल्लाह, सारा को जल्द औलाद अता फरमा। मुझे अपने बेटे का जितना दुख था, उतना ही सारा का दुख था। मैं खुद गरज नहीं थी। मुझे नहीं मालूम था कि जिस पोते के लिए दुआ मांग रही हूँ, वो मेरी जान का हिसाब बनने वाला था। एक रात आधी रात को मेरी आंख अजीब सी आवाज से खुली। ऐसा महसूस हो रहा था कि कोई भारी चीज घसीट रहा है। इसकी चड़चड़ाहट की आवाज से मैं बेदार हुई। मैं उठी और खिड़की से झांकने लगी कि ये किस चीज की आवाज है। मैंने देखा कि एक भारी संदूक था जो बहुत मुश्किल से घसीटा जा रहा था। सारा उस संदूक को घसीटती हुई सीढ़ियों की तरफ ले जा रही थी। मैं हैरान हुई कि ये संदूक सारा के पास कहाँ से आया और वो इतनी रात को इसे कहाँ ले जा रही थी। वो संदूक बहुत भारी था, लेकिन सारा इसे उठा भी नहीं पा रही थी। फिर भी वो आधा घंटा लगाकर इसे सीढ़ियों से ऊपर ले गई। पहले मैंने सोचा कि बाहर निकलकर सारा से संदूक के बारे में पूछूं, लेकिन फिर याद आया कि वो मुझसे नाराज है। वो पूछने पर भी कुछ जवाब नहीं देगी। खास बात ये थी कि उस दिन सलमान घर पर मौजूद नहीं था।
یعنی سارا اس انتظار میں تھی کہ سلمان گھر پر نہ ہو تو وہ یہ کام سر انجام دے۔ پھر سارا کافی دیر چھت پر رہی۔ میں نیند کی وجہ سے انتظار نہ کر سکی اور سو گئی۔ پھر میں اس واقعے کو بھول گئی، لیکن اگر سلمان سے کہتی تو میں ہی بری بن جاتی، کیونکہ سلمان سارا کے خلاف ایک لفظ سننے کو تیار نہ تھا۔ ایک دن بغیر دستک دیے میں سارا کے کمرے میں گئی تو دیکھا کہ وہ اپنے بال کینچی سے کاٹ رہی تھی۔ اس نے 2 انچ بال کاٹے اور انہیں اپنے دوپٹے کے پلوؤں میں باندھ دیا۔ یہ منظر دیکھ کر مجھے کسی انہونی کا احساس ہوا۔ میں دروازے کے پیچھے چھپ کر دیکھنے لگی کہ سارا کیا کرنے والی ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ چھت کی طرف جا رہی ہے۔ چھت پر ایک سادہ سا کمرہ تھا جس میں کباڑ رکھا ہوتا تھا۔ سالوں پرانی ٹوٹی پھوٹی چیزیں وہاں رکھی ہوئی تھیں۔ میں خود نہ جانے کتنے سال سے اس کمرے میں نہیں گئی تھی۔ وہ کباڑ کا کمرہ چھت پر تھا اور میں گھٹنوں کی مریض تھی، اس لیے سیڑھیاں چڑھنا میرے لیے کسی پہاڑ پر چڑھنے کے برابر تھا۔ لیکن سارا مغرب کی اذان ہوتے ہی چھت پر چلی جاتی اور عشاء کی اذان کے بعد ہی واپس آتی۔ یہ سلسلہ 1 مہینہ تک بلا ناغہ چلتا رہا۔ مجھے تجسس ہوا کہ سارا کیوں اپنے بال کاٹ کر چھت پر جاتی ہے۔ ایک شام جب وہ چھت پر گئی تو میں نے ہمت کر کے سیڑھیاں چڑھیں اور وہاں پہنچ گئی تاکہ دیکھوں کہ میری بہو آخر کیا کرتی ہے۔ ہر انسان کی طرح مجھے بھی تجسس تھا۔ میں نے اس کمرے کا دروازہ کھول کر دیکھا تو سارا آنکھیں بند کیے اسی صندوق کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر میں پریشان ہو گئی کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ میں نے چپکے سے کمرے کا دروازہ بند کیا اور نیچے آ گئی۔ یہ سب 1 مہینہ تک چلتا رہا۔ پھر ایک دن سارا برش کرتے ہوئے گر پڑی۔ سلمان اسے فوراً ہاسپٹل لے گیا تو معلوم ہوا کہ سارا ماں بننے والی ہے۔ میری سمجھ سے اس سے زیادہ خوبصورت خبر نہ تھی۔ یہ ہمارے لیے سندھ کا تحفہ تھا۔ میں نے اپنی بہو کا بہت خیال رکھا۔ وہ وقت آ پہنچا جس کا ہم تینوں کو بے صبری سے انتظار تھا۔ ہم چھوٹے سے شہر میں رہتے تھے اور یہاں ایک ہی ہاسپٹل تھا جو ہڑتال کی وجہ سے بند تھا۔ باقی ہاسپٹل میلوں دور تھے اور ہمارے پاس وقت اتنا نہ تھا۔ ہم نے پریشانی میں اپنے شہر کی مشہور دائی نظمہ کو بلایا، کیونکہ اس سے پہلے ہی ہم نے بتایا تھا کہ 11 سال بعد سارا امید سے ہے اور وہ پہلے بھی سارا کو دیکھنے آتی رہی تھی۔ نظمہ نے اپنا کام شروع کر دیا۔ ہم بے صبری سے انتظار میں تھے۔ تھوڑی دیر بعد بچے کے رونے کی آواز ہمارے کانوں میں رس کھولتی ہوئی داخل ہوئی تو ہماری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ لیکن اگلے ہی پل دائی نظمہ چیختے ہوئے کمرے سے باہر آئی۔ نظمہ نے پریشان ہو کر سوالتی نظروں سے ہمیں دیکھا۔ وہ ہوش کھو کر ہمیں دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا اماں بہن، تم چیخ کیوں رہی ہو؟ میں نے پریشانی سے پوچھا، لیکن دائی نظمہ سے کچھ بولا ہی نہ جا رہا تھا۔ نظمہ، بچہ تو ٹھیک ہے، اور سارا وہ کیسی ہے؟ سلمان نے فکر مند ہو کر پوچھا۔ نظمہ نے کچھ کہنا چاہا لیکن وہ تناؤ کی حالت میں اٹک کر رہ گئی۔ سلمان تیزی سے کمرے کی طرف بھاگا۔ جب اس نے بچے کو دیکھا تو اس کے پاؤں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ بچے کا سارا جسم 2 انچ تک بالوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس میں کوئی حصہ ایسا نہ تھا جہاں بال نہ ہوں۔ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ یہ انسان کا بچہ نہیں، جیسے کوئی جانور کا بچہ ہو، بالوں سے بھرا ہوا، اور بال 2 انچ لمبے تھے۔ میرا سر چکرا گیا۔ سلمان نے مجھے تھام لیا۔ اماں، خود کو سنبھالو، سلمان نے میرے لیے فکر مندی سے کہا۔ میں نے خود کو سنبھال لیا، یہ سوچ کر کہ سلمان پہلے ہی بچے کی وجہ سے پریشان ہے۔ میرا خیال رکھنا اس کے لیے اور پریشانی تھی۔ پھر 1 ہفتہ یوں ہی گزر گیا۔ ہم نے دائی سے کہا کہ لوگوں کو تماشا چاہیے۔ ہم نے بچے کو لوگوں سے چھپا دیا اور کسی اور کا نارمل بچہ گھر لے آئے۔ جو بھی بچہ دیکھنے آتا ہم اسے وہ بچہ دکھا دیتے۔ جب دیکھنے والے سب دیکھ چکے تو ہم نے وہ پرایا بچہ اس کے والدین کو واپس کر دیا۔ سارا دن روتی رہتی۔ سلمان بھی اداس تھا اور میں پریشان۔ پھر مجھے وہ صندوق یاد آیا جو سارا چھپ کر اپنے کمرے میں لے گئی تھی اور اس پر بیٹھتی تھی۔ میں نے اپنے اندر سیڑھیاں چڑھنے کی ہمت جمع کی اور چھت والے کمرے میں آ گئی۔ میں صندوق کے پاس آئی، میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں نے اس صندوق کو کھولا تو میری جان نکل گئی، کیونکہ وہ صندوق بالوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ کسی اور کے نہیں، سارا کے بال تھے۔ پھر مجھے احساس ہوا کہ اس نے انسانی بالوں کے علاوہ
किसी जानवर के बाल भी रखे थे। ये बालों का ही चक्कर था। मैंने सारा से पूछा। जैसे ही मैंने पूछा वो फूट फूट कर रोने लगी। फिर इसने हकीकत बताई। वो सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। सारा ने सारी कहानी शुरू से सुनाई। अम्मा, मुझे खानदान की एक औरत ने बताया था कि एक आमिल बाबा है जो बताता है कि इससे कई औरतों को औलाद हुई, लेकिन शर्त ये है कि इस बात को किसी को नहीं बताना बच्चा पैदा होने तक। अगर बच्चा हो गया तो ये राज सिर्फ आमिल बाबा को ही बताना है। वो औरत मुझे आमिल बाबा के पास लेकर गई। दोपहर के वक्त मैं वहां जाती थी। आप सबको लगता था कि मैं अपनी माँ के पास जाती हूँ। मैंने वो संदूक छत वाले कमरे में रख दिया क्योंकि वहां कोई नहीं आता था। आमिल बाबा ने कहा कि मगरिब के वक्त अपने 2 इंच बाल काटकर आंखें बंद करके संदूक में रखो। याद रखना, आंखें खोलकर इस संदूक को कभी न देखना, वरना सारा मजा करकरा हो जाएगा। मैं 2 महीना तक यही करती रही। अपने बालों पर आमिल बाबा का सिखाया मंत्र पढ़ती, फूंकती और आंखें बंद करके बाल संदूक में रख देती। फिर जब मैं उम्मीद से हुई तो आमिल बाबा ने कहा कि याद रखना, संदूक खोल कर न देखना और बच्चा पैदा होने के बाद इस संदूक को किसी दरिया में फेंक देना। लेकिन मैंने संदूक खोल कर देख लिया तो मेरी जान निकल गई, क्योंकि इसमें मेरे बालों के साथ किसी जानवर के बाल भी थे। मैं खौफजदा हो गई और संदूक बंद कर दिया। लेकिन उसी वक्त मुझे दर्द शुरू हो गया। फिर जो हुआ वो आपके सामने है। ये कहकर सारा हजारों कतार रोने लगी। मैंने इसे गले लगा लिया। वो मेरे कंधे पर सर रखकर रोती रही। फिर अचानक मेरे जहन में एक बात आई। मैंने सारा से पूछा, बहू, क्या तुम मुझे आमिल बाबा का पता दे सकती हो? सारा बोली, अम्मा, इन्होंने मना किया था कि इनका पता किसी को न दूं। मैंने कहा, अच्छा, ये बताओ, इस आमिल बाबा ने तुमसे कितने पैसे लिए? सारा ने कहा, इन्होंने मेरा सारा जेवर ले लिया था। मैं सारा मामला समझ गई। बेटा, मुझे लगता है कि वो कोई आमिल बाबा नहीं बल्कि अनाड़ी जादूगर था और संदूक खोलकर देखने से इसका जादू उल्टा हो गया। मैंने सारा से सारी बात पूछकर सलमान को बताई। सलमान ने सारा से उस जादूगर का पता लिया। वहां जाकर देखा तो वो जादूगर बहुत सारी औरतों को धोखा देकर वहां से फरार हो चुका था। अब हमें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि बच्चे का क्या करें। फिर मुझे ख्याल आया कि माँ की दुआओं में कितनी ताकत होती है। मैंने सारा से कहा, देखो बेटा, ये बच्चा उस जादूगर की शरारत से नहीं हुआ, ये मेरी दुआ से हुआ। पिछले कुछ अरसे से मैं अपनी दुआओं में पोता मांगती थी। ये माँ की दुआ लगी है, इसमें आमिर बाबा का कोई कमाल नहीं। लेकिन तुमने जादूगर के पास जाकर अल्लाह को इसे नाराज किया। ये बच्चा अल्लाह के फजल से मेरी दुआ से हुआ, लेकिन इस बच्चे की हालत तुम्हारे उस अनाड़ी जादूगर के पास जाने और अल्लाह को नाराज करने की वजह से खराब हुई। अब हम तीनों के पास दुआ के अलावा कोई रास्ता नहीं। सलमान, सारा, अपने बच्चे के लिए दुआ करो। वालिदैन की दुआ बच्चे को लगती है और मैं तुम दोनों के लिए दुआ करती हूँ। सारा ने कहा, आप सच कह रही हैं। मेरी ख्वाहिश इतनी अंधी हो गई थी कि मुझे होश ही नहीं रहा कि मैं क्या कर रही हूँ। वो मंत्र जो उस बाबा ने मुझे पढ़ने को कहा था वो शैतानी मंत्र था। मुझे मालूम था, लेकिन ऐसी औरतें औलाद की लालच में सही और गलत का फर्क भूल जाती हैं। अब हम अपने बच्चे के लिए दिल से दुआ करेंगे, वो ठीक हो जाएगा। हम तीनों ने अल्लाह को पुकारना शुरू कर दिया। हम सारी रात जागकर बच्चे के ठीक होने की दुआ करते और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते। मुझे अपने बच्चों का दुख देखा नहीं जा रहा था, इसलिए दिल से दुआ निकल रही थी। मैंने बच्चे को गौर से देखा क्योंकि मैं इसका ख्याल रखती थी। सारा को इससे डर लगता था, वो सर उठाती भी नहीं थी। मैं बच्चे को डब्बे वाला दूध देती, इसके सोने जागने का ख्याल रखती। फिर मैंने सोचा कि बच्चे को नहलाऊं, वो भी इंसान है, इसे सफाई की ज़रूरत है। मैंने पानी गर्म किया और बच्चे को धूप में ले आई। अल्लाह की हिकमत इसमें भी। जैसे ही मैं गर्म पानी डाल रही थी, मैंने देखा कि बच्चे के बाल कुछ जगहों से साफ हो रहे हैं। मैं हैरान हुई। सलमान बेटा, इधर आओ, मैंने जोर से पुकारा। वो आया। क्या हुआ अम्मा? देखो, इसके बाल कुछ जगहों से साफी हो रहे हैं, इसका मतलब इसका इलाज मुमकिन है।
ہم بچے کا علاج کراتے ہیں، کیا پتہ ٹھیک ہو جائے۔ سلمان نے کہا، نہیں اماں، یہ ڈاکٹروں کے پاس نہیں جا سکتا ورنہ ہمارا تماشا بن جائے گا، یہ دنیا ہمارا مذاق بنائے گی، لوگ کہیں گے یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے۔ میں مایوس ہو گئی، لیکن میرے دل کی امید ابھی باقی تھی۔ پھر مجھے کہیں سے معلوم ہوا کہ ایک حکیم صاحب ہیں جو بہت شریف ہیں اور 19 سال کا تجربہ رکھتے ہیں۔ ہم اس بچے کو حکیم صاحب کے پاس لے جاتے ہیں، اس طرح دنیا کو پتہ نہیں چلے گا، کیا پتہ ہمارا بچہ ٹھیک ہو جائے۔ میں نے سلمان سے کہا۔ وہ راضی ہو گیا۔ حکیم صاحب کا گھر دور کسی پہاڑی پر تھا۔ اللہ ہی جانتا ہے کہ ہم سلمان کے ساتھ اس بچے کو اٹھا کر کیسے وہاں پہنچے۔ میں دعا کرتی جا رہی تھی اور سلمان سے بھی کہا کہ دعا کرو۔ مجھے دعا پر یقین تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تمہاری گمان سے بہت قریب ہوں، اس لیے میں نے ہر پل ہر لمحہ اللہ سے اچھا مانگا۔ ہم حکیم صاحب کے پاس پہنچے۔ میں نے بچے کو کپڑے میں چھپایا ہوا تھا۔ حکیم صاحب بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے چہرے کی جھریوں سے ان کا سالوں کا تجربہ نظر آ رہا تھا۔ وہ پرعزم تھے، ان کا چہرہ نورانی تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ اس معاملے کے ساتھ اللہ والے بھی تھے۔ میں اور سلمان ان کے سامنے بیٹھ گئے۔ سارا میرے پاس میں تھی۔ فرمائیے، میں کیا مدد کر سکتا ہوں؟ حکیم صاحب نے کہا۔ میں نے بچہ کھول کر ان کے سامنے رکھ دیا اور روتی ہوئی بولی، حکیم صاحب اسے دیکھیں۔ حکیم صاحب بچے کو دیکھ کر حیران ہو گئے۔ اللہ پر توکل کرو، رونا مایوسی ہے۔ حکیم صاحب نے بچے کو دیکھتے ہوئے کہا، میں اپنے تجربے کے مطابق دوا بناتا ہوں۔ کچھ جڑی بوٹیاں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے بہت شفا رکھی ہے۔ میں ان سے دوا بناتا ہوں، لیکن آپ کو تھوڑی محنت کرنی پڑے گی۔ حکیم صاحب نے سلمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں سب کچھ کرنے کو تیار ہوں، بس میرا بچہ ٹھیک ہو جائے، یہ انسان کا بچہ لگے۔ سلمان نے کہا، بیٹا یہ انسان کا بچہ ہی ہے، ہر بیماری کا علاج ہے، ہم اپنی کوشش کر کے دیکھتے ہیں، بس تمہیں جڑی بوٹیاں الگ الگ مقامات سے لانی ہوں گی، الگ الگ پہاڑوں سے۔ حکیم صاحب نے کہا۔ سلمان کو قریباً 5 دن لگے جڑی بوٹیاں جمع کرنے میں۔ جب تک ہم حکیم صاحب کے گھر رہے، ان کی بہو نے ہمارا بہت خیال رکھا۔ پھر حکیم صاحب نے دوا بنا کر ہمیں دی اور کہا کہ اس دوا کو روزانہ کے جسم پر لگاتے جاؤ، جب تک اس کے سارے بال صاف نہ ہو جائیں اور اس کی اصلی شکل نہ نکل آئے۔ ہم دوا لے کر گھر واپس آ گئے۔ سارا کے ساتھ اس کی والدہ تھیں۔ ہم نے واپس آ کر سارا کو حوصلہ دیا کہ اس کا علاج ہے اور یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اب میں روزانہ بچے کو نہلا کر دوا مال دیتی تھی۔ میں صبح سویرے اسے نہلا کر پھر سے صاف کر دیتی، دوا لگا دیتی۔ میں نے لگاتار ایسا کیا۔ اس دوران بچے کے بال آہستہ آہستہ جھڑتے رہے، یہاں تک کہ اس کی کھال واضح نظر آنے لگی۔ مزید 1 مہینہ بعد دیکھا تو بچہ بہت خوبصورت اور گورا تھا۔ اب بچے کی اصل صورت نظر آئی تو بالکل سلمان کے جیسا تھا۔ اللہ کا یہ معجزہ دیکھ کر ہماری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا۔ دیکھتے دیکھتے بچہ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اس کے سارے ریچھ جیسے بال ختم ہو گئے۔ ہم نے سوچا کہ حکیم صاحب کا شکریہ ادا کریں۔ ہم بچے کو لے کر ان کے پاس گئے۔ وہ بھی قدرت کے اس کرشمے پر حیران تھے۔ اللہ نے ہم پر کرم کیا، صرف اس لیے کہ ہم نے مایوس ہونے کی بجائے اللہ سے دعا مانگی۔ اس نے ہماری سن لی۔ لوگ خوف کے مارے بچوں کو جنگل میں پھینک دیتے ہیں۔ آج میرا پوتا 10 سال کا ہو گیا ہے۔ اس سے ہمارا گھر جنت سا ہے۔ اللہ ہمارا سچ ہے۔ اللہ ہمارے گمان سے بے حد قریب ہے۔ بجائے پریشان ہونے کی دعا کرنی چاہیے۔ اگر یہ کہانی اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور ایسی کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی کہانی میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔